बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, आज हम उस जगह पे खड़े हैं जहां सिविल सोसाइटी 8 मार्च को भी इकट्ठी हुई थी, जिसमें प्ले कार्ड्स थे, मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मेरी टांगें उसका क्या करूं, खाना खुद बनाओ, मोज़े खुद ढूंढ लो, जूता खुद पॉलिश कर लो। इसी पे बात करेंगे कि आज ये सब इकट्ठे हुए हैं मोटरवे वाले इंसिडेंट पे एहतजाज करने के लिए। लेकिन उससे पहले कि हम ये सब कुछ दिखा सकें और आपसे बात कर सकें, आपने अगर अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी कीजिए, अपनी आरा का इजहार भी कीजिए, कमेंट्स भी दीजिए, ताकि मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ हम आपके सामने ला सकें, अच्छी अच्छी गुफ्तगू कर सकें और मुआशरे में बेहतरी के जितने भी मौक़े हैं उनको भी हम पैदा कर सकें कि लोगों के मसाइल हल हों। लाहौर मोटरवे पे जो वाक़या हुआ उसमें हमने ये देखा कि अभी तक उस खातून की ना कोई तस्वीर आई है, ना कैमरा उसके पीछे गया है, ना ही कोई नाम नहाद, ना कोई लीडर उसके घर तक पहुंचा है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। लेकिन फ्रांस से एक आई हुई खातून जो अपने बच्चों को इसलिए लेके आई थी कि वहाँ इस्लाम होगा, वहाँ अमन होगा, वहाँ दीन होगा, बैरूनी दुनिया में जो खुलापन है उससे अपने बच्चों को बचाने के लिए कि पाकिस्तान होगा, पुप्पी चाची माई ताई उसका ख्याल होगा, रिश्ते होंगे, उसका तकद्दुस होगा। लेकिन जिस तरह उसके साथ ये इज्तिमाई रेप किया गया बच्चों के सामने, और अभी तक CCPO की बेहमीयती है, बेगैरती है कि वो अभी तक तब्दील भी नहीं हुए और किसी ने किया भी नहीं है। बल्कि हैरान हूँ कि हुकूमत उनके बेहुदा वकालत पे क्यों उतरी हुई है। लेकिन आज यहाँ इकट्ठे हुए हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। सच्ची जो बात है, मुझे किसी खातून के किसी भी हुलिये में जाने पे एतराज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन जब हम खुद इश्ताल अंगेज़ियाँ पैदा करेंगे, जब हम ऐसे स्लोगन देंगे, जब ऐसे नारे लगाएंगे, जब ऐसी तकारीर करेंगे, जब ऐसे एक्शन देंगे, जब सूटें खुल के लगाएंगे, जब भंगड़े खुल के डालेंगे और उसमें हम कहेंगे कि इश्ताल ना हो, हमें खुद रोकना है। और ख़ुद सबसे पहले घर से इस चीज़ को रोकना पड़ेगा कि किस तरह मुआशरे में बेहतरी आएगी। अब हमने ये देखा 8 मार्च को भी यही ग्राउंड थी, इसी जगह पे जब पथराव भी हुआ, हमने वो भी एक चैनल के लिए आपको दिखाया, आज भी वो वीडियोस मौजूद होंगी रिकॉर्ड के अंदर, कि हमने ये देखा कि नारे ऐसे ऐसे लग रहे हैं और बुरके की यहाँ तौहीन की गई, टोपी वाला बुरका वो लड़के ने पहना हुआ है, यहीं पे वो उतार के एक तज़हीक की गई कल्चर की, इस्लाम की, पख्तून कल्चर की, जहाँ पख्तून नौजवान जज्बाती भी हुए, उन्होंने नारे भी लगाए। पुलिस को आना पड़ा, DC साहब हमज़ा को खुद अंदर आना पड़ा कि बस कर दो यार, माफ़ कर दो, ना करो, नक्स अमन का ख़तरा पैदा ना करो। लेकिन ये वही हैं जो स्लोगन तो ऐसे ऐसे दें और गुफ्तगू ऐसी ऐसी करें, लिबास ऐसा पहने, उसके बावजूद अगर आम राह चलते हुए बंदे के दिल में इश्ताल नहीं आएगा। मैं कतन ये नहीं कहता कि इनको हक़ नहीं है रात 3 बजे निकलने का, इनको हक़ नहीं है ड्राइविंग करने का, इनको हक़ कतन नहीं, मैं पूरा ज़िम्मेदारी के साथ खड़ा हूँ। लेकिन हमें भी अपने आमाल को भी देखना होगा, मामलात को भी देखना होगा। रोशन ख्यालियाँ इस कदर नहीं चाहिए कि आज का बच्चा भी जो है वो भी सिर्फ यही देख रहा है। ड्रामास के अंदर भी स्लीवलेस पहने हुए शराब की बोतलें हैं, शौहर जो है वो कहीं और ताल्लुकात निभा रहा है, बीवी जो है वो किसी और के साथ मुंह काला कर रही है, और हम ये मुआशरे की तस्वीर दे रहे हैं। आप यूरोप की नकल उतारनी है तो हॉस्पिटल बेहतर कीजिए, सड़कें अच्छी कीजिए, एक दूसरे का तकद्दुस रखिए। बैरून मुल्क शराब के अड्डे हैं, दुकानें हैं, लिकर स्टोर हैं, लेकिन वहाँ पे क्या है कि आप पिएंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ। किसी को ये हक़ नहीं है कि अगर कोई नशे में भी है तो उससे किसी को तकलीफ़ हो। जहाँ दूसरे की नाक आ गई वहाँ पे इश्यूज़ शुरू हो जाएंगे। और हम पाकिस्तान में ये देख रहे हैं कि उलमा हैं तो वो भी जज्बाती, इंतहाई जज्बाती, काफर फतवे मार दो, जला दो। अगर देखते हैं कि हमें मस्जिद और महराब से क्या आवाज़ आनी चाहिए वो नहीं आ रही, हमें ऐसे मुजाहरों से जो अच्छी आवाज़ आनी चाहिए वो नहीं आ रही। हम दोनों तरफ इंतहाओं को छूने के लिए चले जाते हैं और पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था। एक दूसरे का तकद्दुस होगा, एक दूसरे की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखा जाएगा, मज़दूर को पसीना खुश्क होने से पहले जो है वो मज़दूरी दी जाएगी। ये सब कुछ कौन करेगा? ये हुकूमत करेगी। मदीने का नाम ले लेना काफ़ी नहीं है। अभी तो चाहिए ये था कि लाहौर में जिन्होंने ये किया उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए और दे दीजिए फांसी। सरेआम फांसियों के हवाले से हम कहते हैं इंटरनेशनली हम जो है वो पाबंद हैं। किस बात के पाबंद हैं? आप कर्जा लेते हैं, आप यहाँ करप्शन करते हैं, आप 2 नंबरियाँ करते हैं, तब कोई पाबंदी नहीं है। पूरी तारीख 73 साल से हम यही सुनते देखते हुए आ रहे हैं कि जो मर्ज़ी कर लो,
جس کے پاس لاٹھی ہے، جس کے پاس سٹک ہے، چھڑی ہے، جس کے پاس اسلحہ ہے، وہ اس کی نوک پہ کچھ بھی کرا سکتا ہے۔ ایسے نہیں چلے گا، ایسے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے۔ آج یہاں آنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ یہ دکھایا جا سکے کہ اشتعال پایا جاتا ہے، جذبات جو ہیں وہ مشتعل ہیں ضرور ایک واقعے پہ، لیکن جو گھر میں بیٹھی ہوئی مائیں برقع پوش ہیں ان کے بھی جذبات ویسے ہی ہوں گے، ہونے بھی چاہیے۔ لیکن یہ لوگ تو آ سکتے ہیں، یہ تو لوگ وہ سلوگن لے کے آ سکتے ہیں جس کا کوئی اخلاقاً جواز نہیں بنتا۔ خلیل الرحمان قمر مجھے نہیں بننا، ماروی سرمد مجھے نہیں بننا، مجھے جواد فیضی ہی رہنا ہے، اور مجھے یہی کہنا ہے کہ ہمیں سب کو مل جل کے، اور اس میں میڈیا کا کردار، یہ جو جس کیمرے سے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اور سب کو دیکھ رہے ہیں، اس میڈیا کا کردار کیا ہے؟ اس میڈیا کا بھی یہ کردار ہے کہ وہ اعتدال پیدا کرے، وہ ایک دوسرے کے اندر برداشت پیدا کرے، وہ پاکستان کی بہتری کی بات کرے، وہ پاکستان کو مزید اچھائیوں کی بات کرے۔ ہم دن بدن تنزلی کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں، ہمارے دعوے ایسے ہیں، نعرے ایسے ہیں، میں یہ دیکھ رہا ہوں تسبیح پھیر رہے ہیں لوگ، اور خواتین کو کس قدر شوق سے دیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ کیمرہ ادھر جائے، تسبیحاں بھی پھیرے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم رونق میلہ بھی دیکھنے کے چکروں میں ہیں، اور ہم ہر وہ چیز کر رہے ہیں۔ کیا ہمارے معاشرے کے اندر مساجد میں، کیا مدارس میں بچوں کے ساتھ زیادتیاں نہیں ہو رہی؟ الٹا لٹکایا کسی نے، ہم پھر گھبرا جاتے ہیں کہ امام صاحب پہ الزام نہ آ جائے۔ اگر کوئی بھی ایسے قبیح جرائم کرتا ہے، بچوں سے زیادتی کرتا ہے، خاتون سے کرتا ہے، بندے سے کرتا ہے، قوم لوط کی کہانی قرآن پاک میں موجود ہے، پتھروں کی بارش، اس لیے کہ ہم جنس پرستی۔ اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آج بھی اس جمگٹے کے اندر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ہم جنس پرستی کے قائل ہیں۔ کیوں؟ کیا یہاں ریاست مدینہ کا کوئی قانون لاگو نہیں ہونا چاہیے؟ کیا یہاں قرآن اور حدیث کی تعلیمات پہ عمل کی بات نہیں ہونی چاہیے؟ اگر یہاں 4 علماء آ جائیں گے یا مدرسے کے نوجوان آ جائیں گے تو اس بات پہ بریکنگ نیوز ہو جائے گی کہ آمنے سامنے آ گئے، اس بات پہ بریکنگ نیوز چلے گی کہ انتظامیہ پہنچ گئی، پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی۔ کیا یہ ساری چیزیں، کیا ہم جنس پرستی جائز ہے؟ کیا مخلوط، کیا مرد کی شادی اور عورت کی شادی جائز ہے؟ ہم نے وہ بھی پاکستان میں دیکھ لیا، عدالت تک معاملہ پہنچ کے۔ بیرون ملک کتنے ہی کیسز ہیں ریفیوجیز کے، مختلف ممالک میں، جہاں پہ سٹے لینے کے لیے، نیشنلٹی لینے کے لیے لوگ ہم جنس پرستی کا نعرہ بلند کر دیتے ہیں۔ آج ان میں بہت سارے موجود ہیں۔ اور ایک طرف پھر میں آتا ہوں، ممبر و محراب سے کون سی آوازیں آ رہی ہیں، کون سی اخلاقیات سکھائی جا رہی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں بس نعتیں اور قوالیاں ہی ہم گاتے رہیں گے اور پڑھتے رہیں گے؟ کیا ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں ہوگا؟ کیا دوسرے کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھا جائے گا؟ آج پارلیمنٹیرینز بھی، آج جو سیاسی جماعتیں بھی بڑے زوم سے یہ کہہ رہی ہیں کہ ظلم ہو گیا، معاشرے کے اندر جو برائیاں ہیں، جو گراوٹ ہے، اس کے بارے میں بھی ہمیں سوچنا ہوگا، اس کے بارے میں بھی ہمیں خیال کرنا ہوگا، اور ایسے کسی فتنے کو بھی اب آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ ہمارے نوجوانوں کو ایسی باقاعدہ لائن اور سٹرنگتھ کے ساتھ اور لینتھ کے ساتھ چیزیں ملنی چاہیے۔ کیا ماضی میں کسی نے ایسا کیا؟ کیا موجودہ حکومت ایسا کر رہی ہے؟ وہ کدھر گئی وہ یونیورسٹیز جو بننا تھی ایوان صدر میں اور وزیر اعظم ہاؤس میں؟ ہم نعروں پہ، دعووں پہ بس چلے جا رہے ہیں، اور ہجوم بے کراں، بس انے واہ آوے جاوے کرنے والی قوم بن گئے ہیں۔ جہاں 4 بندے اکٹھے ہوتے ہیں، کوئی صلح کرانے کے لیے تیار نہیں ہے، ہر بندہ اپنا کیمرہ لے کے اس لڑائی کو مزید پھیلانے کے لیے آگے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ہر بندے کو رپورٹر بننے کا اور حامد میر بننے کا شوق ہے۔ یہاں پہ آج ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں، ایسے ناخوشگوار واقعات بھی ہوئے ہیں، دکم پیل بھی ہوئی ہے۔ یہاں پہ اگر میں سچ بات کروں گا تو یہ لوگ بھی مجھے برداشت نہیں کریں گے، اور اگر ان کے حق میں کروں گا تو دوسرے برداشت نہیں کریں گے۔ لیکن ہمیں کسی کی حق اور مخالفت کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ میڈیا کی یہ ذمہ داری ہے کہ میڈیا توازن پیدا کرے، اور جہاں جہاں لبرلزم کے نام پہ، روشن خیالی کے نام پہ، یا مذہب کے نام پہ جہاں جہاں شدتیں ہیں ان کو کم کرنا ہوگا، اور ان کا خاتمہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ کہیں اور سے ملیں گے۔ آپ چوتھا ستون چینل دیکھتے رہیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اگر پسند آئے لائک ضرور کیجیے گا، دوستوں کو بتائیے گا۔ اچھی باتیں اس چینل پہ ہوتی رہیں گی۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہے۔